काबा के अंदर विलादत की अगर यूं कहें तो फिर तो मेरी ताईद होगी नहीं, क्योंकि कदीम तो अल्लाह के लिए कहा कि ये लफ्ज़ इस्तिलाह का इस्तेमाल करना तो जबरदस्ती अपनी तायद करो। काबा के अंदर नहीं आया ना नहीं, कुरान और सुन्नत में नहीं आया, तो यही कह रहा हूँ ना जी कुरान और सुन्नत में नहीं आया, लेकिन जब कुरान और सुन्नत में नहीं आया तो नहीं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो दोस्तों? जी दोस्तों, अब जरा देखिए, तीन उलमा इकराम का आपस में जबरदस्त मकसूद कारी खलीलुर रहमान और इसी तरह मुफ्ती हनीफ कुरैशी का, आप जरा देखें। जल्दी जल्दी मैं दो ही बातें कर सकता हूँ। जज़ाकल्लाह रब्बानी साहब की आपने वक्त जज़ा खैर दे। आमीन। पहली बात तो ये कि उस हदीस पर मुहद्दिसीन का कलाम है कि हज़रत अली काबतुल्लाह में पैदा, इसीलिए इन्होंने भी तवातुर उस मानू में नहीं, इस मानू में नहीं, इधर उधर की बात की। ये बात अटल है कि मुहद्दिसीन के उसूल के नज़दीक वो अगरचे इब्ने हज़ाम से मुताल्लिक़ ये रिवायत मौजूद है और वो सही भी है, लेकिन हम उसको भी बयान नहीं करते, इसलिए कि काबा का हम वो मानी ही नहीं लेते जो मानी अमूमन लोग लेते हैं। और ये अलग चीज़ है, मैं बार बार यही बात कह रहा हूँ। और किसी चीज़ का प्रूफ मिलना अकीदत मोहब्बत से हटकर उसूल हदीस पर लफ्ज़ काबा बड़ा इहाता रखता है। जैसे मस्जिद हराम है, वो मस्जिद हराम बैतुल्लाह की चार दीवारी का नाम नहीं है, उसका दायरा एक वसी है। इसी तरह काबे का दायरा भी, जैसे कुरान मजीद में आता है कुर्बानी जब तक काबे में ना पहुंच जाए तो क्या कुर्बानी काबे के अंदर जाके होती है? नहीं होती। काबे का एक इहाता था, बड़ा दायरा था। आजकल तो बैतुल्लाह की इमारत बड़ी वसी हो गई है, उस जमाने में इतना वो सब बाहर थे जो बैतुल्लाह के करीब करीब थे, और वो पूरा एरिया जो है वो काबा ही कहलाता था। यही मफहूम हजरत इब्ने हिज़ाम के बारे में है, यही मफहूम सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला। एक बात। दूसरी बात यह है डॉक्टर साहब, हम तारीफ किसी की 16 साल का रिश्ता है नहीं, तो इसी वजह से आप डॉक्टरेट कर लेना ताकि हमारी बात सही हो। जज़ाकल्लाह। तो दूसरी बात यह है कि सैयदना अच्छा, वो मन कुन तो मौला पे भी तफसीला करते हैं मुफ्ती साहब के पास, बस वक्त मुख्तसर रह गया। कारी साहब, मन कुन तो मौला, ये बात ये देखिए कि अगर हमारे घर में इस तरह की जब जचगी की कोई भी जरूरत पेश आती है, हम मस्जिद में जाते हैं, तो सैयदना अली मुर्तज़ा के घराने को इतना भी अकलमंद नहीं समझा जा रहा। इसमें कुछ और आखिरी जुमला क्या होगा? टाइम तो पहले खत्म था बाप के लिए, फिर टाइम पैदा हो गया। ये कैसे? अच्छा, आखिरी एक मिनट, ठीक, आखिरी जुमला क्या कह रहे हैं मैं सुन लेता हूं। थोड़ी सी मुझे बात करने दें, थोड़ी देर। अच्छा, अब आप देखिए, मैं एक छोटी सी उसूली बात करता हूँ कि कदीम के जब लफ्ज़ है ना, उसमें तो मैं कारी साहब की तायद करूंगा। कदीम एक इस्तिलाह है, तो इस्तिलाहात में कारी साहब की मुफ्ती साहब की, मैं यही कहता हूं ना, बड़ा मसला हो जाएगा। कदीम का जो लफ्ज़ है ना, तो टर्म नहीं होती, लेकिन बहरहाल अफजल यही है कि जो नाम कुरान और सुन्नत में अल्लाह के लिए इस्तेमाल हुए उन्हीं पर इक्तिफा किया जाए। लेकिन ये जो बात है काबा के अंदर विलादत की, यूं कहें तो फिर तो मेरी तायद होगी नहीं, क्योंकि कदीम तो अल्लाह के लिए कहा कि ये लफ्ज़ इस्तिलाह का इस्तेमाल करना तो जबरदस्ती अपनी तायद करो। अल्लाह के लिए कुरान और सुन्नत में नहीं आया, तो यही कह रहा हूँ ना जी कुरान और सुन्नत में नहीं आया, लेकिन जब कुरान और सुन्नत में नहीं आया तो नहीं, इसके लिए सही का लफ्ज़ भी नहीं है, फिर आप कहाँ से कहते हैं कि इस्तिलाहात होते हैं ना, उसके लिए सबूत। तो देखें, उसूल ये है कि जैसे हज़रत अबू तालिब के ईमान की बात हुई, नाम तो हज़रत अबू तालिब का हम सब एहतराम से लेंगे, लेकिन ये जो हम रिवायात पर जब बहस करते हैं, इसमें एक उसूल सबके नज़दीक मुत्तफ़क़ुन अलैह है, वो ये कि मुहद्दिसीन के उसूल पर, और मुहद्दिसीन ने अपने उसूल पर उसको सही करार दिया। मुस्लिम में अगर कोई रिवायत है तो ठीक है, हम उसमें बहुत सारी सुकुम निकाल सकते हैं। इमाम बुखारी ने इन चीज़ों की बुनियाद पर हदीस को मुस्तरद क्यों नहीं किया? नहीं किया, इसका मतलब ये कि यह हदीस सही है। इस पर तो इजमा है कि बुखारी और मुस्लिम की हदीस, इसको कहते हैं मुत्तफ़क़ुन अलैह। मुत्तफ़क़ुन अलैह का मतलब, और ईमान का जो मसला है कि जैसे इन्होंने कहा कि भाई एक एहतमाल भी अगर निकलता हो ना ईमान का, तो हम उसको तरजीह देंगे जब पहले किसी का ईमान यकीनी तौर पर साबित हो जाए। अच्छा, साबित होने के बाद फिर हम जरा सी बातों पे कुफ्र का फतवा नहीं लगाएंगे, हत्तल इम्कान उसकी तावील की कोशिश। अगर हम हज़रत अबू तालिब से अकीदत रखते हैं, इसमें तो कोई बुराई नहीं हो सकती, लेकिन और उनके ईमान और कुफ्र का ज़्यादा बहस करना भी, लेकिन इसमें जो है ना, मैं समझता हूँ किसी तरफ गुलू नहीं करना चाहिए, ऐसा तरीका इख्तियार हो जाए ये भी दुरुस्त नहीं है। तो शायद इस किस्म के टॉपिक को हम मौजूद बहस ना बनाएं। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि इस हवाले से दोनों तरफ के इकराम के अंदर बहस मौजूद है, बड़े बड़े उलमा के दरमियान मौजूद है, और एक तो मुक्तबे फिक्र के दरमियान भी मौजूद है। हम उस हवाले से कहते हैं कि कराइन और शवाहिद, अभी मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब ये भी तस्लीम करेंगे कि जिन रिवायात में बुखारी बात करता है उनका जवाब है। ठीक, इनका मैं जो आखिरी बात करूँगा वो है, वो तस्लीम करेंगे कि वो रिवायात में वालिदैन रसूल उनको भी शामिल किया गया है। अच्छा, ये तो, और हालांकि उनके जो बुजुर्ग हैं रिवायत बुखारी मुस्लिम के अंदर है, तो हाँ, इनके भी बड़े कई बुजुर्ग हैं, हमारे भी सारे बुजुर्ग हैं, वो तो बड़े तमतराक से ईमान की बात करते हैं, हालांकि बुखारी लेकिन हम आखिरी बात जो इनके लिए, और जो वाइंड अप बात है वो ये, हमारे भी बहुत सारे लोगों ने अदम की बात भी की है, अदम की भी की है और इस तरफ भी की है। हुजूर की कुर्बत मोहब्बत, जिस तरह इमाम आलूसी ने फरमाया कि उनके अगर अदम की बात करेंगे तो इससे आले बैत के जो सादात हैं उनके दिल दुखेंगे, तो इस हवाले से मौजूद है। उन्होंने अपना बयान कर दिया, मैंने अपना बयान कर दिया, जो जिसको जो अच्छा लगे। बहुत खूबसूरत जो बात आई है
ولادت مولا مرتضیٰ کے کعبے لیے کے بعد شاید قاری صاحب نے بہت زیادتی کی ہے آخری لفظ میں کہہ کر آل بیت کے گھرانے کی عورتیں ایسے حالات میں باہر، میں کہتا ہوں ان کی جسارت ہے. یہی لفظ پہلے اپنی زبان سے کہہ چکے ہیں کہ صحیح روایت کے اندر حکیم بن خزام کی ولادت کعبہ شریف کے اندر موجود ہے، یہ صحیح سند کے ساتھ روایت حدیثوں میں موجود ہے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں اس صحابی رسول حکیم بن خزام کی والدہ کے لیے آپ بول سکتے ہیں اور علی کی ماں کے لیے کیسے یہ لفظ آپ بول سکتے ہیں؟ پہلے پڑھیں اور تحقیق کریں کہ کس طریقے سے یہ ہوتا تھا. ہوتا یہ تھا جو متعدد محدثین اکرام نے لکھا اس زمانے کے اعتبار سے یہ اہل عرب کی عید کا دن ہوتا تھا کہ ان کے لیے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھلتا تھا. یہ مردوں کے لیے ہوتا تھا. اس سے 1-2-3 دن پہلے چونکہ یہ دن وہ ہوتے تھے کہ پورے دائیں بائیں سے لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور ان کے لیے کعبہ شریف کا دروازہ کھولا جاتا تھا. لوگ اپنی محبت اور عقیدت سے وہی معاملہ تھا اور یہ سال کے بعد دروازہ کھلتا تھا. اچھا اب ایسے حالات کرائن یہ بتا رہے ہیں نا کیسے باہر نکلیں، تو اس کو محدثین نے جواب دیا ہوا ہے. اس کو پڑھ کے آئیں آپ. وہ فرماتے ہیں کہ انہی ایام میں ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ پر یہ سعادت حاصل کر لوں. تو حضرت فاطمہ بنت اسد چونکہ وہ خواتین کے ایام تھے کہ ان کے لیے دروازہ کھولا، وہ بھی تشریف لے گئیں. اب یہ ایک جس کو کہہ لیں کہ قدرتی امر ہے. کئی ان کی بھی خاندان کی رشتہ داروں میں کئی عورتیں ایسی ہوں گی جو بازار سودا لینے گئی ہوں گی اور اچانک کسی رکشے وغیرہ پر بیٹھ گئی اور معاملات ہو گئے تو اسپتال چلی گئیں. اب ان کو کوئی پوچھے کہ ایسے موقع پر، تو یہ وہ اس حوالے سے تشریف لے گئیں. حکمت خداوندی کا تقاضا یہ تھا کہ وہیں پر ان کی ولادت ہو گئی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس انداز سے رد کرنا، دیکھیں تاریخی حوالے سے میں پہلے کہہ چکا ہوں جو واقعہ بیان کیا تم اپنی تلواریں لے کے آؤ، یہ حدیث صحیح میں موجود ہے. نکالیں سند. ابو بکر وہاں کھڑے تھے، عمر وہاں کھڑے تھے، بدر میں، احد میں، کیا یہ حدیث کے اندر موجود ہے؟ یہ سب تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں آپ طرزیں لگا لگا کے اور مزے لگا لگا کے سب کو بیان کرتے ہیں. بدر کی جنگ ہو، احد کی جنگ ہو، خیبر کی جنگ ہو، چند چیزیں ان میں سے حدیث صحیح میں ملتی ہیں. باقی سب یہ تاریخ اور ایمان کفر کی بات نہیں، ایک جزوی فضیلت کی بات ہے. بس بات ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تسلیم کر لینے سے ہمارے قوم کے عقیدے پہ خرابی کیا ہے، ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ کیا اس لیے کہ حکیم بن خزام کی والدہ کے لیے وہ مانے تو ان کی فضیلت، وہ تو محدثین نے لکھا ہے، اس کو تو چیلنج نہیں کر سکتے. اور پھر یہاں امام حاکم پوری کائنات میں حاکم ایک، یہ حاکم نام نہیں ہے، حاکم رتبہ ہے. جس طرح حافظ یہ حدیث کا رتبہ ہے، حاکم یہ رتبہ ہے جس کو لاکھوں حدیثیں یاد ہیں. حافظ زابی کا اصول یہ ہے کہ میری تلخیص کو دیکھو، میں رد کروں اگر میں تو پھر اس کی طرف ہے. رد ہوا ہی نہیں ہے. حافظ زابی نے یہاں پر مستدرک الحاکم میں اس جگہ پر رد نہیں کیا ہے. تو جب یہ ایک تاریخی بات ہے، کوئی ایمان کفر کی بات نہیں، تو اس کے اوپر بندہ اتنا ایکسٹریم پہ جائے کہ حضرت اور اس پاک خاندان کے گھر کے بارے میں اس طرح کے الفاظ، یہ قابل برداشت نہیں آپ کے لیے، لیکن نقطہ نظر ان کا لے لیا تھا. ان کی بات یہ ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہمارے نزدیک نہیں ہے، وہ ایک مکتبہ فکر اہل حدیث کی نمائندگی کر رہے ہیں. اوکے کلیئر ہوگا یہ اہل حدیث کے لیے الفاظ کا استعمال ہمارے تاریخ کی جو مستند کتب کے اندر تاریخی بات ہے تو تاریخ کی کتابوں سے نکلے گی. حضور کی ولادت کے تذکرے ہیں تاریخ کی کتابوں سے نکلیں گے. حضور کی ولادت کی تاریخ کے حوالے سے اختلاف ہے، یہ کہتے ہیں 12 ہے، دوسرا کہتا ہے 8 ہے، تیسرا کہتا ہے 9 ہے. تاریخ کے اندر ہے نا. ٹھیک ہے، اگرچہ ہمارے پاس صحیح سند کے ساتھ 12 ربیع الاول کی روایت موجود ہے، اس طرف بھی بات کر سکتے ہیں. لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ اس طرح تاریخی حوالے سے ہیں تو تاریخ کے لیے تاریخ ہے. تو تاریخ کی متعدد کتابوں کے اندر 100-150 کتاب کے اندر یہ چیز موجود ہے، تسلسل لکھے ہوئے ہیں. آپ کچھ کہہ رہے تھے اسی حوالے سے. میں صرف اتنا عرض کر رہا تھا رنگ دیا جا رہا ہے، غلط رنگ سے اس کو ابھارا جا رہا ہے. اب آپ خاموش میں چپ بیٹھا رہا، اب آپ میری دفعہ میں ٹائم ہی ختم ہو جائے. نہیں ٹائم ہے، آپ جاری رکھیے. حالانکہ ٹائم نہیں ختم، میں شروع کرتا ہوں ٹائم ختم ہو جائے. نہیں ہے، آپ بولیے. تو میں صرف اتنا عرض کر رہا ہوں، میں نے جب حکیم بن حزام رضی اللہ، میں نے وہاں بھی یہ جملہ کہا کہ کعبۃ اللہ کی اصطلاح ہم یہ مراد نہیں لیتے کہ بیت اللہ کے اندر